अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी ज़िम्मेदारियाँ एक बेटे पे नहीं होनी चाहिए। जी हाँ, कुछ माँ बाप ये गलती कर देते हैं कि सारी ज़िम्मेदारियाँ एक बेटे पर ही डाल देते हैं। वो सोचते ही नहीं हैं उसके आगे पीछे कि उसको क्या महसूस हो रहा है, उसकी तकलीफ़ को नहीं समझते हैं, उसकी परेशानी को नहीं समझते हैं, वो किस दौर से गुज़र रहा है ये भी नहीं समझते। जैसे अगर उसके कमाने की ज़िम्मेदारी है तो कमा के भी वही लाएगा। अच्छा जी, बाहर के कुछ काम है तो वो करेगा, हॉस्पिटल के कुछ काम है तो वो करेगा, बैंक के कुछ काम है तो वही करेगा, है ना। कुछ ख़रीदना है, कुछ ख़त्म हो गया है, कोई तकलीफ़ है, कहीं आना है, कहीं जाना है, सारी ज़िम्मेदारी एक बेटे पे माँ बाप डाल देते हैं। ये बहुत गलत बात है। और जब वो परेशानी में होता है, जब वो तकलीफ़ में होता है तो उसके साथ कोई नहीं होता है। अगर आपके और भी भाई बहन हैं या और भी बच्चे हैं, आपकी औलादें हैं, तो आप कोशिश करें सबको एक बराबर काम बाँटें। जी हाँ, नहीं तो आप जो माँ बाप ये कर रहे हैं या भाई बहन, एक भाई बहन पे एक ज़िम्मेदारी डाल रहे हैं या फिर एक बच्चे पे माँ बाप ज़िम्मेदारी डाल रहे हैं, आप सच में बहुत बड़े गुनहगार बन रहे हैं। आप किसी भी तरह की इबादत कर लें या फिर कोई भी नेक काम कर लें, वो कोई भी कबूल होने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि आप नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। आपस में भाई बहन नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, माँ बाप बच्चे में नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, और ये बहुत गलत बात है कि एक ही बच्चा जो है पैसे भी कमा के लाएगा, सारे दुख दर्द भी उसको ही सुनाने हैं, सारी परेशानियाँ भी उसी को सुनानी है। उसके बारे में कभी नहीं सोचते आप कि वो किस तरह से कमा रहा है, वहाँ पर रह के किस तरह से वो खाना खा रहा है, क्या टाइम पे उसको खाना मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, क्या टाइम पे वो सो पा रहा है या नहीं सो पा रहा है। सारी ख्वाहिशें, सारी चीज़ें, सारी फरमाइशें एक ही बेटे पे, नहीं, ये नहीं होना चाहिए, हरगिज़ नहीं होना चाहिए ये, है ना। माँ बाप नाइंसाफ़ी ना करें अपने बच्चे के साथ, और जो दूसरे बच्चे हैं उनके साथ भी काम बाँटें, चाहे बच्चियाँ हैं या बच्चे हैं, शादीशुदा हैं या नहीं हैं, या जो भी है। अगर आपकी लड़की शादीशुदा है, जब वो आती है उसको बताएं हॉस्पिटल्स के काम कि बेटा तुम मुझे हॉस्पिटल लेके चलो, भाई आपका कमाने गया है या पैसे कमा रहा है तो तुम मेरी मदद कर सकती हो। ये नहीं है कि पराए घर की इससे हम क्यों कराएं, ये है ऐसा वैसा, नहीं, कोई बात नहीं है। बच्चे सब बराबर हैं, माँ बाप ने सबको एक सा पाला है, एक सा बड़ा किया है, एक सी एजुकेशन दी है, सबके साथ बराबरी होनी चाहिए। अगर बच्ची आती है अपने मायके से तो उसको, ससुराल से, तो उसको चाहिए कि वो अपने माँ बाप को हॉस्पिटल ले जाए, या घर में क्या क्या चीज़ें ख़त्म हो गई हैं वो चीज़ें वो डलवाए, है ना। बेटे पे ज़िम्मेदारी ना डालें सारी। बेटियां भले ही 4 दिन के लिए आ रही, क्या वो माँ बाप का दर्द और तकलीफ़ नहीं समझ सकती हैं? क्या वो अपने भाई बहनों का दर्द तकलीफ़ नहीं समझ सकती हैं? तो बेटी पे भी उतनी ही ज़िम्मेदारी डालें जितनी बेटे पे डाल रहे हैं, है ना। अगर कोई घर में बीमार हो जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि बेटा ही लेके जाए, कभी बेटियां भी ले जा सकती हैं। किसने मना किया बेटियां नहीं ले जा सकती? बेटियां पराए घर की होती हैं, बेटियां ऐसी, क्यों? आप भी अपनी बेटी को अपनी पराया क्यों समझते हैं? अगर आप पराया समझते हैं तो फिर उसका किसी चीज़ में भी हक नहीं है। आप अपने दामाद को भी अपना समझिए, बेटी को भी अपना समझिए, वैसी ही ज़िम्मेदारी डालिए जैसे एक बेटे पे ज़िम्मेदारी आप डाल रहे हैं। वो पराई है, उससे ये मत करा, वो पराई है, उससे वो मत करा। अरे क्यों नहीं करवाओ? वो भी तो आपकी औलाद है, वो बेटा भी तो आपकी औलाद है। तो दोनों बच्चों को, या जितने भी बच्चे हैं, सबको बराबर समझें, बराबर का काम बाँटें। सिर्फ़ ये नहीं है कि जब कुछ बँट रहा है, जब कुछ मिल रहा है, जब कुछ लेन-देन की बात है तो वो सबसे आगे हैं, पर जब कुछ काम की बात है तो वो सबसे पीछे हैं। या फिर एक बहू पे सारी ज़िम्मेदारी ना डालें। बहुत सारे लोग ये गलती कर देते हैं कि एक बहू से घर का काम भी कराते हैं, बाहर का भी कराते हैं, उसको बातें भी सुनाते हैं, उसके साथ सारी सारी ज़्यादती करते हैं, उसी से सारी उम्मीद रखते हैं। उसके जब उस पे परेशानी आती है तो उसका कोई ख़्याल नहीं रखता। ये भी बहुत गलत बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए हमें। हम नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, हम ऐसी उम्मत से नहीं हैं कि हम किसी को दर्द दें, तकलीफ़ दें, परेशानी दें। हम ऐसी उम्मत से हैं कि हम दर्द लेते हैं, दर्द देते नहीं हैं। हमारे नबी ने इतनी सारी तकलीफ़ें, अज़ियतें झेलने के बाद भी वो हमेशा नर्म रहे, कभी भी गुस्सा नहीं दिखाया, कभी किसी से लड़ाइयाँ नहीं मोल ली, कभी किसी पे ज़ुल्म नहीं किया, सिर्फ़ अपने ऊपर ज़ुल्म सहा उन्होंने। लोग उन पे पत्थर फेंकते थे, लोग उन पे कूड़ा फेंकते थे, फिर भी वो सब्र करते थे। तो हमें नहीं चाहिए कि हम किसी के साथ नाइंसाफ़ी करें। हम ऐसी उम्मत से नहीं हैं कि हम किसी एक पे बोझ बने या एक पर हम अपना बोझ डाल दें। बच्चे माँ बाप के लिए सब बराबर होना चाहिए। जैसे बेटियां हैं वैसे ही बेटे हैं। ये नहीं कि बड़ा बेटा है तो वही सारा काम करे, या फिर छोटा बेटा है तो वही सारा काम करे। नहीं, बच्चे सब बराबर हैं, चाहे छोटा हो, चाहे बड़ा हो, चाहे पतला हो, चाहे मोटा हो, चाहे काला है, चाहे गोरा है। बच्चे माँ बाप के लिए सब बराबर हैं, तो सबको एक ही जैसा काम बताइए आप, चाहे बेटी हो या बेटा हो, है ना। सब एक हैं आजकल। आजकल कुछ नहीं है कि बेटियों से नहीं करवा सकते, नहीं, बेटियां सब कुछ कर रही हैं। क्या कुछ नहीं कर रही हैं बेटियां?
تو میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ اس لڑکے کا بھی ماں باپ درد سمجھیں، جو کما کے لا رہا ہے، جو آپ کے لیے ساری چیزیں کر رہا ہے، جو آپ کی دوائی اور چیزوں کا خرچہ اٹھا رہا ہے. تو آپ کو کوشش یہ کرنی ہے کہ اس پہ تھوڑی سی کم ذمہ داری ڈالیں، اس پہ تھوڑا کم بوجھ ڈالیں. اس کو ایک کام دیا ہے تو اس کو پیسے کمانے کا ٹائم ہے، اس کے پاس پیسے کمانے کے لیے اس کو دیا ہے اپنے وقت، تو اس کو پیسہ کمانے دیں. اور جو دوسرے کام ہے، اگر آپ کے گھر میں اور نکمے بچے ہیں ان پہ ڈال دیں ذمہ داری کہ جی ایک بچہ سبزی لے کے آئے گا تو ایک بچہ دوائی لے کے آئے گا، ایک بچہ لائٹ کا بل جمع کرے گا تو ایک بچہ کچھ اور کام کرے گا، ہے نا. اس طرح سے کام بانٹ لیں. ابھی ڈائری بنا لیں، ایک ڈائری میں آپ کام بانٹیں کون سے بچے کو کوئی کام کرنا ہے. اگر وہ ایک بچہ آناکانی کرتا ہے، اس کا مطلب ماں باپ نے غلط پرورش کری ہے، ماں باپ کی پرورش غلط ہے. ماں باپ نے شروع سے ایک بچے پہ بوجھ ڈال دیا. بچیاں ہیں 3 لڑکیاں ہیں 2 لڑکیاں ہیں، تینوں چاروں سے برابر کام کروائیں. لڑکے ہیں 3 ہیں 4 ہیں، چاروں سے برابر کام کروائیں. اگر وہ نہیں کرتے ہیں، منع کرتے ہیں، ضدی ہیں، بدتمیز ہے، سنتے ہی نہیں ہیں ہماری، ہم کہہ کے تھک گئے، تو اس میں ماں باپ کی غلطی ہے. اس کا مطلب ماں باپ نے غلط طریقے سے پرورش کری ہے. ایک بچے کو بہت زیادہ پیار دیا ہے اور ایک بچے کو بہت زیادہ کام دیے ہیں. ایک بچے پہ صرف یہی ذمہ داری کہ اس کو سارے کام کرنے ہیں، اور ایک بچے پہ ساری یہی ذمہ داری ہے کہ اس کو پیسہ کما کے لانا ہے، اس کو جو ہے کام بھی کرنے ہیں، اس کو جو ہے چیزیں بھی ٹھیک کرنی ہے، اس کو ہی ناراض ہو کے دکھانا ہے، اس کو ہی ساری تکلیفیں سنانی اور پریشانی. اور جو باقی بچے تھے ان کے ساتھ آپ نے اس طرح سے کرا ہی نہیں. تو کہیں نہ کہیں یہ ماں باپ کی غلطی ہوتی ہے اور ان کی پرورش کی غلطی ہوتی ہے کہ اس طرح سے صرف ایک بچے پہ ذمہ داری ڈال دیتے ہیں، اور باقی بچے جو ہیں وہ آرام سے گھومتے ہیں، پھرتے ہیں، ان کو کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور وہ بچے شاید صحیح سے ماں باپ کی عزت بھی نہیں کرتے. پر اگر ماں باپ شروع سے ہی جو ہے رسی کس کے رکھتے ہے نا بچے پہ، یہ نہیں کہ چھوٹا ہے، یہ بیچارہ بہت ہمارا لاڈلا ہے، یہ بہت پیارا ہے، اس سے ہم یہ نہیں کرواتے، نہیں اس سے وہ، یہ بہت غلط بات ہے، یہ ناانصافی ہے بچوں کے ساتھ. تو اگر آپ ناانصافی کرتے ہیں جس طرح سے میں نے کہا، تو آپ گنہگار بنتے ہیں، آپ گناہ کا بہت بڑا حصہ بن جاتے ہیں. چاہے آپ کتنی عبادت کر لیں، چاہے کتنے نیک کام کر لیں. میں کہہ رہی ہوں وہ بچہ آپ کو منہ سے اف بھی نہیں کہتا ہے کہ آپ مجھے کیوں اتنی ذمہ داری دے رہے ہیں، یا مجھ سے کیوں اتنے کام کرا رہے ہیں، یا مجھ سے اتنے کیوں پیسے خرچ کرا رہے ہیں. پر ماں باپ کو چاہیے کہ دوسرے بچے پہ بھی ذمہ داری ڈالیں. اب یہ کہہ دیں ایک تو کماتا ہی نہیں، کماتا نہیں تو دوسرے کام تو کر سکتا ہے نا وہ. اب یہ کہہ دیں ایک تو بیچارہ کمزور ہے، کمزور نہیں تو بیٹھے بیٹھے کچھ کام بتا دیں اس کو. بہت سارے کام ہوتے ہیں گھر کے، ڈائری لے کے حساب کتاب کرنا شروع کر دو، گھر میں کیا چیز کم ہے، کیا چیز آنی ہے، کیا چیز کرنی ہے نا. آن لائن کچھ چیزیں ہوتی ہیں، لائٹ بل جمع ہو رہا ہے، پانی کا بل ہے، یا پھر موبائل ریچارج ہے، یا کچھ ہے، اس سے بیٹھے بیٹھے جو کمزور ہے اس سے کروا لیں. تو ایسے ایک دوسرے پہ تھوپے نہ کہ ایک بچہ کمزور ہے، ایک تھوڑا دکھنے میں ایسا، ایک شرمیلا ہے، سب سے برابر کام لیں. یہ ماں باپ دماغ میں بچے کے بٹھا دیتے ہیں کہ یہ بچہ میرا شرمیلا ہے، یہ تھوڑا لوگوں میں کم اٹھتا بیٹھتا ہے، یہ والے کام نہیں کر سکتا ہے، یہ صرف پیسے کما کے لا سکتا ہے، یہ تو عورتوں پہ جاتا ہی نہیں ہے، یہ فلانا ڈھماکا، یہ سب ماں باپ کر دیتے ہیں. تو یہ دماغ میں مت بٹھائیں بچے کے. آپ یہ کہیں کہ آپ یہ سارے کام کر سکتے ہیں، سب بھائی بہن برابر ہیں. ایسا احساس نہ دلائیں کہ ایک زیادہ ہے، ایک کم ہے، ایک کو ہم زیادہ پیار کرتے ہیں، ایک کو کم کرتے ہیں. کیونکہ آپ نہیں بولیں گے، آپ کہیں گے نہیں میں تو سب بچوں سے برابر پیار کرتی ہوں، سارے بچے میرے لیے برابر ہیں. پر جب آتی ہے بات ذمہ داریوں کی، تب پتہ چل جاتا ہے کون سا بچہ پیارا ہے، کس بچے سے آپ زیادہ پیار کرتی ہیں، کس سے آپ لاڈ زیادہ کرتی ہیں. جس پہ ذمہ داری ڈالی زیادہ اس سے کرتی ہیں آپ زیادہ، نہیں اس سے نہیں کرتی ہیں آپ زیادہ. وہ تو صرف آپ کے کام نکال رہا ہے، وہ صرف آپ کے کام کر رہا ہے، اس وجہ سے وہ آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ آپ کا فیوریٹ ہے، وہ پیارا ہے. نہیں، پیارے بچے تو وہ ہیں آپ کے جو کہ آپ کے لیے کچھ نہیں کرتے ہیں، آپ سے بدتمیزی بھی کرتے ہیں، آپ نے کوئی ذمہ داری بھی نہیں ڈال رکھی ہے. صرف ان کو اس لیے بٹھا رکھا ہے کہ کوئی آئے گا جائے گا تو دکھائیں گے دیکھیں ہمارے کتنے اچھے بچے ہیں، کتنے خوبصورت بچے ہیں. ایسا نہ کریں، نا انصافی نہ کریں بچے کے ساتھ. بچہ کہے یا نہ کہے، ماں باپ کو چاہیے ہے کہ بچے کے ساتھ انصاف سے پیش آئیں. جس طرح میں نے کہا کوئی بھی نیک کام کریں گے وہ قبول نہیں ہوگا، ہے نا. آپ اپنی دنیا بھی خراب کر رہے ہیں اور آخرت بھی خراب کر رہے ہیں بچوں کے ساتھ ناانصافی کر کے.